ड्रामा सीरियल डॉक्टर बहू की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में अब शाहनवाज की सच्चाई सारी दुनिया के सामने आ जाती है। जहां पर दूसरी तरफ अब सलमान को भी अपनी मां की बीमारी का पता चल जाता है। सलमान को जब अपनी मां की बीमारी का पता चलता है तो उसके ऊपर क्या गुजरती है, क्या सलमान अब अपने बाप के खिलाफ एक्शन लेगा। दूसरी तरफ अब फैजान की भी शादी का मिन्हा को पता चल गया है कि फैजान ने छुपकर अब डॉक्टर अंबर के साथ शादी कर ली है। क्या अब मिन्हा फैजान की शादी का सबको बता देगी? क्या जब एक साथ इतनी सच्चाइयां खुलेंगी तो सबका क्या हाल होगा? क्या अब शाहनवाज जिंदा रह पाएगा? क्या वो दुनिया के सामने अपना मुंह दिखा पाएगा? ये देखने से पहले अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। आने वाली एपिसोड में अब सानिया भी इस्लामाबाद के लिए तैयार होती है। सलमान को शाहनवाज ने मना कर दिया होता है कि तुम हरगिज अपनी बेगम के साथ नहीं जाओगे, जहाँ पर सलमान को बिल्कुल भी अपने बाप की अब बात का बिल्कुल भी असर नहीं होता। वो उसी वक्त सानिया से कहता है कि मैं तुम्हारे साथ जाऊंगा। सलमान को जैसे ही अपनी मां की हकीकत का पता चलता है कि उसकी मां को तो कैंसर है और वो भी लास्ट स्टेज का, जिसके बाद वो बहुत ज्यादा हैरान होता है कि बाबा ने ये सब कुछ हमसे छुपाया, इसलिए वो अपने बाबा की अब कोई भी बात नहीं मानता, जिसलिए वो सानिया के साथ जाने के लिए तैयार हो जाता है और अपने बाप को बताता है कि वो अपनी बेगम के साथ खड़ा है। जहाँ पर शाहनवाज को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है कि उसका बेटा आज उसकी साइड नहीं ले रहा, ना उसकी बात मान रहा है, बल्कि अपनी बेगम के साथ है। लेकिन उसको भी तो सोचना चाहिए कि वो खुद अपने बेटों का कितना साथ देता है, हर वक्त उनको टीज करता रहता है और उनकी इंसल्ट करने में कोई कसर नहीं छोड़ता। जहाँ पर सानिया और सलमान दोनों चले जाते हैं और दूसरी तरफ सानिया और सलमान जैसे इस्लामाबाद पहुंचते हैं तो सलमान वहां से अपनी मॉम के डॉक्टर से बात करता है। वो जैसे ही अपनी माँ के डॉक्टर से बात करता है तो उसके सामने एक ऐसी हकीकत खुलने वाली है जो उसकी आंखों को खोल कर रख देगी, जो उसकी दुनिया को उजाड़ कर रख देगी और उसको एक परेशानी में डाल देगी। सलमान जैसे ही अपनी माँ के डॉक्टर से मिलता है तो वो उनको बताते हैं कि आपकी माँ को जो कैंसर था वो लास्ट स्टेज पर था और इनको बिल्कुल भी प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं दिया गया, जिस वजह से इनकी कंडीशन और ज्यादा खराब है। अब तो इनका बचना बिल्कुल नामुमकिन है। जिसके बाद जैसे ही ये सलमान बात सुनता है तो उसकी दुनिया उजड़ जाती है, उसके पाँव के नीचे से जमीन चले जाती है कि वो क्या सुन रहा है। वो एकदम से एक शौक में चला जाता है, लेकिन उस वक्त इसको सानिया हौसला देती है और कहती है कि हम आंटी का इलाज करवाएंगे। जिसके बाद ये बात सोचने पर सलमान को मजबूर कर देती है कि उसका बाप एक इतना अच्छा डॉक्टर होने के बावजूद अपनी बेगम को क्यों टाइम नहीं दे रहा था, क्यों उसने अपनी बेगम को किसी के हवाले किया, क्यों इसने अपनी बेगम का इलाज एक प्रॉपर अच्छे डॉक्टर से क्यों नहीं करवाया, क्यों इसने एक घटिया किस्म के डॉक्टर से ट्रीटमेंट लेकर अपनी बेगम को दिया, क्यों इसने आज इसकी माँ की तबीयत खराब करवाई। जब इसके बाप को सारी सच्चाई का पता था तो ये सब कुछ करवाने के लिए उसको क्या मिला, आखिरकार इसके पीछे क्या वजह है। सलमान इस वजह को ढूंढने के लिए अब लग जाता है और वो अपने दिल में ठान लेता है कि वो अब अपने बाप का सच सबके सामने लेकर आएगा। पहले उसने बहुत चुप कर लिया, लेकिन अब वो अपने बाप की हकीकत एक एक इंसान के सामने लेकर आएगा, क्योंकि उसका बाप बाप कहलाने के लायक ही नहीं, वो तो एक शैतान है जो इनकी जिंदगियों को बर्बाद करता जा रहा है। जहाँ पर दूसरी तरफ सानिया के बाप को चोट लगती है। सानिया भी सलमान से कहती है कि उसको अपने बाबा से मिलना है, क्योंकि उसका एक्सीडेंट की वजह से उसका पाँव फ्रैक्चर हो गया था। तो सानिया सलमान से कहती है कि उसको अपने बाबा से मिलने जाना है, जहाँ पर सलमान कहता है कि ठीक है मैं तुम्हें ले चलूंगा। जहाँ पर दूसरी तरफ अब शाहनवाज के सामने भी उसकी हकीकत आने वाली है। अब दुनिया का एक एक बंदा एक एक इंटरनेट पर शाहनवाज की हकीकत सबके सामने खुलकर आ रही है। शाहनवाज को अपनी इज्जत बहुत ज्यादा प्यारी थी, इसने अपनी इज्जत की खातिर पता नहीं कितने लोगों की जिंदगियों को बर्बाद कर दिया, आज वही इसकी इज्जत खाक में मिल जाएगी। अब इस ड्रामे में बहुत ज्यादा कहानी में ट्विस्ट आने वाला है। अब हर किसी की सच्चाई सबके सामने आएगी, सच का सामना होगा और झूठ का खात्मा होगा। क्या अब झूठ का जब खात्मा होगा तो क्या हर एक इंसान की हकीकत सबके सामने खुल आएगी? अब नाजरीन ये देखना है हमें। जब शाहनवाज को उसकी हकीकत का पता चलेगा कि अब सारी दुनिया में वो बहुत ही गद्दा इंसान कहलाने लग पड़ा है, तो शाहनवाज अब क्या करने पर आ सकता है। क्या जब शाहनवाज को पता चलेगा कि उसकी इज्जत पर बात आई है तो वो अपनी इज्जत पर जो भी नाम आएगा तो उसको वो बुरा हाल करके उसके हाथ में पकड़ाएगा? क्या अब वो अपनी इज्जत के लिए हर किसी की जिंदगी को बर्बाद कर डालेगा? जहाँ पर दूसरी तरफ अब शाहनवाज अपनी न्यूज में मगन होता है। वो स्क्रॉल डाउन करता है तो उसके सामने एक ऐसी वीडियो आती है जो उसकी दुनिया को हिला कर रख देती है। जब वो वीडियो देखता है तो उसके पाँव के नीचे से जमीन चले जाती है, जहाँ पर उस वीडियो में साफ साफ लिखा होता है कि शाहनवाज ने गरीबों
لوگوں کا حق کھایا ہے۔ شاہنواز کی سچائی سب کے سامنے آ جاتی ہے۔ میڈیا والے پھوٹ پھوٹ کر بول رہے ہوتے ہیں کہ شاہنواز کو پکڑو، شاہنواز کو پکڑو، وہی مجرم ہے، جہاں پر شاہنواز حیران ہوتا ہے یہ کیا ہو رہا ہے۔ جب اس کے سامنے اس کی سچائی آتی ہے تو سب سے پہلا نام اس کے دماغ میں کوئی اور نہیں بلکہ ثانیہ آتی ہے۔ اس کو پتا چل جاتا ہے کہ کوئی اور نہیں بلکہ ثانیہ یہ سب کچھ کروا رہی ہے۔ وہ اسی وقت سلمان کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ جلدی سے تم گھر آؤ، مجھے تمہاری بیگم سے بات کرنی ہے، جہاں پر سلمان تب اپنے باپ کو اگنور کرتا ہے اور کہتا ہے کہ ہم اپنا کام کر کے آئیں گے، جہاں پر شاہنواز کو بھی غصہ آتا ہے کہ آج اس کا بیٹا اس کی آگے سے کیسے جواب دے رہا ہے۔ شاہنواز کو بھی سوچنا چاہیے کہ آخرکار اس نے بہت برا کیا، اب اس کا ٹائم آ گیا ہے۔ جہاں پر دوسری طرف امینہ کو بھی جیسے ہی فیضان کی سچائی کا پتہ چلتا ہے تو اس کی دنیا اجڑ جاتی ہے۔ وہ بہت روتی ہے، اندر ہی اندر سے مر رہی ہوتی ہے کہ یہ کیا ہو گیا، لیکن وہ بھی کسی کو نہیں بتا رہی ہوتی۔ وہ سوچتی ہے کہ پہلے ہی گھر میں اتنے ہنگامے کھڑے ہیں، کیا اب وہ اور نہیں ہنگامہ کھڑا کرے گی۔ وہ چپ ہو جاتی ہے اور صبر کا سامنا کرتی ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ اگر وہ انکل کو بتا دے گی تو فیضان کا بہت برا حال ہوگا، لیکن اس کو بھی سوچنا چاہیے کہ فیضان نے جب اس کے ساتھ اتنا برا کر دیا تو وہ بالکل بھی اس کو ہمدردی نہیں دکھانی چاہیے۔ جہاں پر مینہا یہ سوچ لیتی ہے کہ وہ ڈاکٹر سے کوئی بھی بات نہیں کرے گی، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ اگر اس نے ڈاکٹر شاہنواز سے بات کی تو بہت برا حال ہوگا فیضان کا۔ اس کے دل میں ابھی بھی انسانیت ہوتی ہے، اس لیے وہ چپ کر جاتی ہے۔ اور اسی وقت مینہا اٹھتی ہے اور اٹھ کر کچن میں جاتی ہے تو کچن میں آگے فرحین موجود ہوتی ہے۔ فرحین کو بھی عزت راس نہیں، شاہنواز کو اس کی جوتے کی نوک پر نہیں رکھتا تو لیکن فرحین پھر بھی اس کے پاؤں چاٹتی پھر رہی ہے کہ میرا شوہر ہے، لیکن شاہنواز کو رتی بھر بھی اس بات کا احساس نہیں کہ اس نے فرحین کے ساتھ بہت برا کیا۔ اس نے ایک اچھے ڈاکٹر سے اس کو ٹریٹمنٹ نہیں لے کر دیا، جس کی وجہ سے آج اس کی کنڈیشن بہت خراب ہے۔ ایک اس کی کنڈیشن خراب ہے اور دوسرا شاہنواز اس کے اوپر اپنا روب جماتا رہتا ہے، جب دل چاہتا ہے اس کی انسلٹ کر کے رکھ دیتا ہے، لیکن فرحین بھی اس دفعہ اب چپ نہیں رہے گی۔ وہ کچن میں کھڑی شاہنواز کے لیے چائے بنا رہی ہوتی ہے کہ اوپر سے مینہا بھی چلے جاتی ہے اور مینہا جا کر بتاتی ہے کہ آپ آنٹی کیا کر رہی ہیں، جہاں پر فرحین اسے کہتی ہے کہ میں جو مرضی کروں، تم ہوتی کون ہو میرے کام میں انٹرفیئر کرنے والی۔ اس وقت مینہا کہتی ہے کہ آپ کو کوئی کام تھا آپ مجھے بتا دیتی یا کسی اور کو بتا دیتی، آپ کو پتا بھی ہے کہ آپ کی طبیعت نہیں ٹھیک، آپ پھر سے کچن میں آ گئی ہو۔ جہاں پر فرحین اسے کہتی ہے کہ اپنے شوہر کا کام کرنے میں کوئی بھی کم نہیں پڑتا، اس لیے تمہارے لیے یہی اچھا ہوگا کہ اپنے شوہر کا تم ساتھ دو اور اپنے شوہر کے اوپر نظر رکھو، میرے اوپر نظر رکھنا بند کر دو۔ جس کے بعد مینہا کو بہت غصہ آتا ہے کہ میں اس کا ساتھ دے رہی ہوں اور فرحین آگے سے اسی کو باتیں سنا رہی ہے۔ جہاں پر فرحین جیسے ہی بولتی ہے تو اس وقت مینہا اس کو چپ کرواتی ہے۔ مینہا جیسے ہی آگے سے اس کو جواب دینے لگتی ہے، فرحین اس کو بولتی ہے کہ تمہیں بھی اب ثانیہ والی زبان لگ گئی ہے، تم بھی ثانیہ کے ساتھ رہ رہ کر اس کی طرح بولنے لگ پڑی ہو۔ جہاں پر مینہا اس وقت چپ کر جاتی، فرحین مینہا سے کہتی ہے کہ یہ لو کافی پکڑو اور جا کر شاہنواز کو دے کر آؤ۔ اور جیسے ہی مینہا یہ کافی دینے کے لیے شاہنواز کے پاس جاتی ہے، شاہنواز جیسے ہی ابھی ایک سیپ لیتا ہے تو مینہا کوئی نہ کوئی ایسی بات کر دیتی ہے جو شاہنواز کے حلق سے اس چائے کو اترنے نہیں دیتی۔ جہاں پر شاہنواز اس وقت وہیں پر چپ ہو جاتا ہے، اس کے ہوش اڑ جاتے ہیں کہ یہ سب کچھ کیا ہو گیا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ مینہا اب ساری حقیقت اس کے سامنے کھول کر رکھ دے گی، جس کے بعد اب شاہنواز کا بہت برا حال ہوگا۔ کیا شاہنواز اب سب برداشت کر پائے گا یا پھر مینہا ایسا کچھ بھی نہیں کرے گی؟ مینہا تو کوئی نہ کوئی ایسی بات شاہنواز کو بتائے گی جو اس کا منہ توڑ کر دینے والا جواب ہوگا۔ جہاں پر شاہنواز اس وقت چپ کر جاتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ کافی کس نے بنائی ہے، اس کو شرم نہیں آتی یہ کافی بناتے ہوئے؟ ایسی گھٹیا کافی میرے لیے دوبارہ مت بنانا۔ جہاں پر فرحین وہاں پر آ جاتی ہے اور فرحین اب چپ نہیں کرتی، وہ کہتی ہے کہ میں نے بنائی ہے، آپ کو اگر اتنا ہی زیادہ نخرے آتے ہیں نا تو کہیں اور سے جا کر پینا، ایک تو میں آپ کی خدمت کروں، دوسرا آپ سے میں جواب بھی سنوں۔ جہاں پر فرحین کا یہ رویہ دیکھ کر شاہنواز بہت حیران ہوتا ہے کہ اب تو سب گھر والے میرے خلاف ہو گئے ہیں، شاہنواز کو ابھی بھی نہیں پتا کہ وہ ابھی بھی غلط ہے، وہ ابھی بھی اس بات پر ہے کہ وہ بالکل سچا ہے، اس کو کسی کا بھی کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی اس کے بارے میں کیا بات کرتا ہے۔ جہاں پر شاہنواز کو بالکل بھی احساس نہیں ہوتا کہ وہ غلط ہے۔ اب کی دفعہ تو فرحین بھی اس کو منہ توڑ جواب دے گی، جہاں پر شاہنواز بالکل بھی یہ بات بیئر نہیں کر پائے گا۔ دوسری طرف ثانیہ بھی اسلام آباد سے آ جاتی ہے، وہ جیسے ہی آتی ہے تو شاہنواز اس کو پکڑ لیتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے سارے ثبوت میڈیا پر دینے کے لیے۔ جہاں پر پھر اس وقت ثانیہ نہیں بولتی، سلمان اس کا ساتھ دیتا ہے اور بولتا ہے، کہتا ہے کہ بابا شرم تو آپ کو آنی چاہیے، آپ نے ساری دنیا کو کھیل سمجھ رکھا ہے، آپ کو شرم نہیں آتی؟ میری ماں کی بیماری کے بارے میں آپ نے ہم سے سب کچھ چھپایا گیا، آپ نے تو ہمیں بتایا بھی نہیں، اگر بتا دیتے تو ہم اپنی ماں کا علاج کر لیتے، ہماری ماں دن بہ دن ہم سے دور جا رہی ہے اور ہم لوگ یہ بالکل بھی برداشت نہیں کر سکتے۔
हमारी माँ की जगह आप चले जाते हमें दुख ना होता, हमारी माँ हमसे जा रही है, आपने अच्छे डॉक्टर से उसको ट्रीटमेंट नहीं लेकर दिया। जहाँ पर शाहनवाज सलमान की बात सुनकर हैरान होगा और सोच में पड़ जाएगा कि अब ये सब कुछ क्या हो रहा है, सारी हकीकतें इनके सामने कैसे खुल रही हैं, मैं कैसे अब इनके सामने गंदा बन रहा हूँ। जहाँ पर शाहनवाज ये बात भूल गया है कि सच जितना मर्जी झूठ छुपा लो ना, सच एक दिन सामने आ ही जाता है। जहाँ पर आज वो दिन आ गया जब सच्चाई सबके सामने आ गई और शाहनवाज उस सच्चाई को एक्सेप्ट नहीं कर रहा। जहाँ पर दूसरी तरफ अब सानिया भी अपने घर जाएगी तो उसकी माँ वैसे ही उसको जली कटी सुनाएगी, सानिया भी अपनी माँ का मुंह तोड़कर जवाब आएगी। दूसरी तरफ जैसे ही शाहनवाज की सच्चाई पूरी दुनिया के सामने खुल जाएगी, क्या शाहनवाज खुदकुशी कर लेगा या फिर वैसे ही अफसोस के मारे मर जाएगा, या फिर इसको अब इसकी सजा दिलवाने से कोई नहीं रोक पाएगा। दूसरी तरफ जैसे ही घर में हंगामे खड़े होंगे तो उसी वक्त अब मिन्हा भी इस चीज का फायदा उठाकर अब फैजान की सच्चाई सबके सामने ले आएगी। क्या अब जैसे ही फैजान की सच्चाई सामने आएगी तो फैजान का क्या हाल होगा? आप लोगों का इस बारे में क्या ख्याल है, कमेंट करके जरूर बताएं। ये तो हमारी प्रेडिक्शन थी, ये गलत भी हो सकती है। ये वीडियो तो जस्ट एंटरटेनमेंट के लिए बनाई जाती है। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।